बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, बयान किया जाता है कि बसरा शहर में एक आदमी रहता था। वो अक्सर गमगीन, परेशान और रोता हुआ दिखाई देता था। लोगों ने उससे पूछा कि तू हर वक्त गमगीन और परेशान क्यों रहता है? वो कहने लगा कि मेरी परेशानी की सबब ये है कि मुझसे एक दफा अल्लाह ताला की एक वली की बारगाह में बेअदबी हो गई थी। मैं डरता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे कयामत के रोज इस गुस्ताखी की वजह से जहन्नम में न डाल दे। लोगों ने पूछा वो कैसी गुस्ताखी थी? कहने लगा कि हुआ यूं था कि हमारे यहाँ एक कमजोर सा दुबला पतला आदमी रहता था। लगता था वो पागल सा, मगर था कोई आरिस बिल्ला, अल्लाह ताला का कोई वली। उसका नाम जैद था। एक दफा मैंने हज पर जाने का इरादा किया तो मेरे घर वाले और रिश्तेदार मुझे अलविदा कहने के लिए काफी दूर तक मेरे साथ आए। मैंने अलविदा कहा और वापस भेज दिया। थोड़ी दूर जाने के बाद मैंने पीछे मुड़कर देखा तो जैद मेरे पीछे पीछे चलता आ रहा था। मैंने उसे कहा, जैद अब तुम भी वापस चले जाओ। वो कहने लगा कि मैं भी हज करने जा रहा हूँ। मैंने उससे कहा कि ना तेरे पास सादे राह है और ना ही कोई सवारी, तो तू किस तरह हज पर जाएगा? जा, वापस चला जा। लेकिन उसने मेरी ना मानी। मैंने बड़ा इसरार किया कि वो वापस लौट जाए, लेकिन वो वापस लौटने से साफ इनकार कर दिया। मैंने झटका दबकाया कि शायद वो इस तरह वापस चला जाएगा, लेकिन कोई फायदा ना हुआ। लिहाजा मैंने उसे उसी की हालत पर छोड़ दिया और उसका ख्याल भी दिल से निकाल दिया। ना ही रास्ते में मैंने किसी से उसके बारे में पूछा और ना किसी ने उसके बारे में बताया, हत्ता कि मैं अपने काफिले तक पहुंच गया और फिर हज की मनासिक की अदायगी में मशगूल हो गया। जब हज अदा कर चुका और रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी देने के लिए मक्का से मदीना रवाना हुआ तो हमारे काफिले ने मक्के से एक मंजिल के फासले पर पहला ठहराव किया। सब लोग अपनी अपनी सवारियों से उतरे और सब दोस्त इकट्ठे होकर बातें वगैरह करने लगे। इतने में अचानक मैंने जैद को आते हुए देखा। वो सीधा मेरे खेमे में आया और मुझे सलाम कहने के बाद मेरे पास बैठ गया। मैंने उससे पूछा, जैद तूने हज कर लिया है? कहने लगा, हाँ मैंने हज कर लिया है। फिर मैंने बतौर मजाक उससे पूछा कि जैद तुमने परवाना भी ले लिया है? कहने लगा, नहीं। फिर पूछने लगा, कैसा परवाना? मैंने कहा, जो भी आदमी हज कर लेता है उसे एक परवाना दिया जाता है जिसमें लिखा हुआ होता है कि फलां बिन फलां ने हज कर लिया है। इस पर वो मुझसे पूछने लगा कि वो परवाने का क्या किया जाता है? मैंने कहा, इसे संभाल कर रख लिया जाता है और जब आदमी फौत हो जाता है तो उसके साथ इसे भी दफन कर दिया जाता है ताकि कयामत के दिन वो उसे साथ में हाजिरी के मैदान पर जा चुके, जहां वो फरिश्ते को परवाना दिखाकर जहन्नम से बच सके। उसने कहा, अच्छा ये बात है, तो मैं भी मक्का जाता हूँ और वो परवाना लेकर आता हूँ। ये कहकर वो सख्त गमगीन हो गया कि देखो, परवाने सिर्फ अमीरे को ही दिए जाते हैं और गरीबों को नहीं दिए जाते। बहरहाल ये कहकर खेमे से बाहर निकल गया। फिर हमने अपना सफर शुरू किया और मदीना जाकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक से बेचैन आंखों और परेशान दिल को ठंडा किया। एक दिन मैं अपने कमरे में बैठा हुआ था कि जैद मेरे खेमे में दाखिल हुआ और सलाम करके मेरे पास बैठ गया। मैंने उससे पूछा कि तुम कहाँ चले गए थे? उसने कहा कि मैं वापस मक्का गया, फिर वहां से वो परवाना लेकर ही आया हूँ। मैंने कहा कि ये तुम्हारी बात दुरुस्त नहीं। उसने फौरन अपनी जेब में हाथ डाला और रेशम का एक कपड़ा निकाला। मैंने उससे इतना नफीस और खूबसूरत कपड़ा पहले कभी नहीं देखा था। मैंने उसे खोल कर देखा तो उसमें हरे रंग के साथ लिखा हुआ था कि ये अल्लाह ताला की तरफ से जैद के लिए दोज़ख की आग से निजात का परवाना है। जब मैंने ये देखा तो डर गया और खौफ से मेरे बदन पर लर्जा तारी हो गया और थोड़ी देर के बाद मुझ पर बेहोशी तारी हो गई। बस जब मैं होश में आया तो मैंने उससे पूछा कि जैद तूने ये परवाना कैसे हासिल किया? उसने बताया कि मैं तुम्हारे पास से उठकर सीधा मक्का गया। उस वक्त तमाम हाजी मक्के से वापस जा चुके थे और हरम शरीफ लोगों से बिल्कुल खाली हो चुका था। लिहाजा मैं काबा शरीफ के पास गया और रब की बारगाह में अर्ज की, मौला, दुनिया की बादशाह तो गरीबों को अमीरों पर फजीलत देती है कि अमीरे को नेवानात से नवाजते हैं और गरीबों को करीब भी नहीं आने देते।
لیکن اے زمین و آسمان کے مالک اور بادشاہوں کے بادشاہ، کیا تیرے دروازے پر بھی اسی طرح ہوتا ہے؟ کیا تو نے امیروں کو تو سب عطا فرما دیا، لیکن اپنے اس غریب مسکین بندے کو محروم کر دیا ہے؟ مجھے بھی قسم ہے کہ میں حرم کے دروازے سے تبھی باہر نکلوں گا جب تو مجھے پروانہ نژاد عطا فرمائے گا، جس طرح تو نے اپنے امیر بندے کو دیا ہے۔ اور میں نے ستون کے ساتھ ٹیک لگائی اور سو گیا۔ اچانک میں نے کسی کو کہتے ہوئے سنا کہ اے زید، لو یہ پروانہ نژاد لے لو اور واپس چلے جاؤ۔ اسی کے ساتھ میں نے کعبہ کے ستونوں میں سے ایک ہاتھ باہر نکلتے دیکھا جس کی انگلیوں میں یہ پروانہ موجود تھا۔ میں نے وہ پروانہ پکڑا اور اسے لے کر آ گیا۔ میں زید کی کہانی سن کر بڑا حیران ہوا۔ پھر زید مجھ سے کہنے لگا، بھائی لو میرا بھی پروانہ اپنے پروانے کے ساتھ سنبھال کر رکھ دو، اور جب میں مر جاؤں تو میرے ساتھ دفنا دینا۔ میں یہ پروانہ لے لیا اور اسے چوم کر اپنی آنکھوں سے لگایا، سر پر رکھا اور پھر اسے ساتھ لے کر بصرہ میں آ گیا۔ بصرہ آ کر میں نے اس پروانے کو ایک ڈبے میں رکھا اور اس ڈبے کو صندوق میں رکھ کر تالا لگایا اور اس پر بھی مہر لگا دی۔ میں کبھی کبھار اس پروانے کو صندوق سے نکالتا اور اسے چوم کر آنکھوں پر لگا کر اسے پھر اسے صندوق پر رکھ دیتا۔ اس طرح کافی عرصہ گزر گیا اور اسی دوران زید انتقال کر گیا اور لوگوں نے اسے کفن پہنا کر قبرستان میں دفن کر دیا۔ مجھے علم ہوا تو میں بڑا پریشان ہوا اور اپنی کوتاہی اور بے مروتی پر اپنے آپ کو بڑی ملامت کی۔ پھر ایک دن مجھے پروانہ کا خیال آیا تو میں صندوق کے پاس گیا، دیکھا تو اسی طرح تالا لگا ہوا تھا جس طرح میں نے لگایا تھا۔ میں نے تالا کھولا اور دیکھا، اور جب اس صندوق کو دیکھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ پروانہ اس پر موجود ہی نہ تھا۔ اب تو مجھ پر گویا کہ غم کا پہاڑ ٹوٹ گیا ہو۔ بہرحال جب رات ہوئی اور میں سو گیا تو میں نے خواب میں دیکھا کہ جنت کو خوب سجایا گیا تھا اور جنت کی حوریں ہاتھ باندھے زید کی زیارت کے لیے کھڑی تھی، جبکہ زید کی سر پر تاج سجا ہوا تھا اور زید ایک تخت پر بیٹھا ہوا تھا۔ میں ہمت کر کے اس کے پاس گیا اور اسے سلام کیا۔ مجھے دیکھ کر وہ کہنے لگا کہ مجھے پروانہ دینے بھول گئے تھے نا، لیکن وہ ہستی جو مجھے پہلے بھی پروانہ عطا فرمایا تھا اس نے مجھے اب بھی نہیں بھلایا اور مجھے پروانہ بھی عطا فرما دیا۔ یہ دیکھو میرا پروانہ۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھا دیا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا تو اس کی ہاتھ میں وہ پروانہ سچ میں موجود تھا۔ دوستو، کبھی کبھار بہت بڑی ہستیوں کو ہم پاگل اور چھوٹا سمجھ بیٹھتے ہیں اپنی کم علمی کی وجہ سے، حالانکہ وہ لوگ بہت بڑے ہوا کرتے ہیں۔ اگر یہ اللہ سے کچھ مانگ لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی انہیں مایوس نہیں کرتا۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔